दोस्तों, बेटों और बेटियों का नसीब चांद से ज्यादा रोशन अगर करना चाहते हो तो कुरान पाक की ये एक सूरह मुबारका लाजमी पढ़ के देख लेना। खुदा की कसम, घर में रिश्तों की लाइन लग जाएगी। एक बेहतरीन रिश्ता आपके नसीब में आ जाएगा। अगर आपका बेटा या बेरोजगार है तो यकीन करें ऐसा रिस्क हलाल अल्लाह पाक की तरफ से नसीब होगा कि पूरी जिंदगी ऐश और आराम वाली गुजरेगी। हर माँ बाप आज यही चाहते हैं कि उसके बच्चों की जिंदगी अमन और सलामती वाली गुजरे। आज का ये वजीफा खुदा की कसम आप लोगों के लिए तोहफा है। आज ये अमल सिर्फ एक बार करके देख लेना। मेरे सुनने वाले ये बात जानते हैं कि मैं खुदा की कसम नहीं खाता, और वैसे तो ये कसम झूठी कोई खा ही नहीं सकता। आप लोग इस अमल को एक बार करके तो देखो। मदीने पाक के बुजुर्ग का बताया हुआ ऐसा मोजजाती और तूफानी वजीफा है कि जिस शख्स ने इस अमल को कर लिया, हर बंदा उसकी हाँ में हाँ मिलाएगा और ना में ना मिलाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, कुरान पाक की ये सूरह मुबारका इंसान का नसीब खोलने की चाबी है। खास तौर से अगर ये सूरत ऐसी बहनें और बेटियां पढ़ती हैं कि जिनके अच्छे रिश्ते नहीं आ रहे या जो अपने घरों में खुश नहीं हैं, इन्हें ऐसा वजीफा बताने वाला हूँ जो दिनों में इनके नसीब को खोल देगा। इनके लिए अच्छे से अच्छे रिश्तों की बारिश होने लगेगी। इनकी जिंदगी के तमाम मामलात की चाबी इनके हाथों में आ जाएगी और फिर वो अपनी जिंदगी के हर मामले को जिस अंदाज से चाहें, जिस तरह से चाहें, अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक हैंडल कर सकते हैं। अगर गैर शादीशुदा हैं तो लोग दीवानों की तरह रिश्ते लेकर आपके पीछे होंगे और आपके एक हाँ के मुंतजिर होंगे। लेकिन अगर मेरी ऐसी माएँ और बहनें ये सूरह मुबारका पढ़ें जो कि शादीशुदा हैं, तो इस वजीफे की बरकत से उनके शौहर, बच्चे और ससुराल वाले उनके पीछे पीछे होंगे। इनको पूरे खानदान वाले अपनी पलकों पर बिठा कर रखेंगे और इनकी हाँ में सबकी हाँ होगी और ना में ना होगी। गोया जिंदगी के तमाम मामलात की डोर आपके हाथों में होगी। जिस अंदाज में चाहेंगे जिंदगी बसर कर पाएंगे। अलगर्ज ये वजीफा जो भी मेरी बहन या बेटी करेगी उसका नसीब चांद की तरह रोशन और मुनव्वर हो जाएगा। और अगर आप इस वजीफे को अपनी जिंदगी का मामूल बना लें तो हर रोज चांद वाले चांद की चांदनी बढ़ती ही चली जाएगी इंशाअल्लाह तबारक व ताला। प्यारे नाज़रीन किराम, जैसा कि आप सब ये बात बाखूबी जानते हैं कि आजकल तकरीबन सभी माँ बाप अपने बच्चों और ख़ास तौर पर बच्चियों यानी अपनी बेटियों के नसीब को लेकर बहुत परेशान रहते हैं। सबसे बड़ी परेशानी वाली बात यह है कि उनका मुनासिब और माकूल रिश्ता नहीं मिलता, और अगर कहीं रिश्ता हो भी जाता है तो यही खुटका लगा रहता है कि इसकी जिंदगी में आने वाला मर्द कैसा होगा। नए लोग जो बेटी की जिंदगी में शामिल होने वाले हैं वो किस तरह के होंगे, यानी उसका ससुराल कैसा होगा। इस तरह की हजारों किस्म की परेशानियां माँ बाप को घेरा हुआ होता है। प्यारे नाजरीन, आज मैं आपको जो वजीफा बताने वाला हूँ, इसे अगर आप अपनी जिंदगी का मामूल बना लेते हैं तो यकीन कीजिएगा कि अगर आपकी 9 या 10 बेटियां भी हैं तो इस वजीफे की बरकत से वो सबके अच्छे और बेहतरीन घरों में रिश्ते हो जाएंगे। बड़े से बड़े खानदान आपके आगे पीछे घूमेंगे और आपकी तमाम बेटियां कब उनकी शादी हो जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा। यानी आपको किसी भी किस्म की कोई परेशानी नहीं होगी। अल्लाह ऐसे असबाब मुहैया फरमाएगा कि आपके तमाम मामलात खुद ब खुद हल होते ही चले जाएंगे। प्यारे नाज़रीन किराम, वजीफा यह है कि कुरान के इस बाबरकत सूरह मुबारका को एक मर्तबा हर रोज पढ़ना है और इस सूरत की तिलावत के लिए मखसूस वक्त का तयन भी नहीं करना। लिहाजा दिन के जिस हिस्से में भी मौका मिले पढ़ लीजिएगा। लेकिन अगर इस
सूरह मुबारका को फजर की नमाज के बाद पढ़ सकते हैं तो ज्यादा बाइस बरकत तो आफियत होगा, वरना पूरे दिन भर में किसी भी नमाज के बाद एक मर्तबा जरूर कुरान पाक की ये सूरत पढ़ लेनी चाहिए, क्योंकि एक हदीस में है कि जिस घर में ये सूरत पढ़ी जाती है शैतान वहां 3 दिन तक नहीं आता, और जब पढ़ी जाए तो जिस कदर सहूलत हो, यानी एक मजलिस या मुअत्तद मजलिस में पढ़ना दुरुस्त है। इस सूरत मुबारका का पढ़ना बाइस से बरकत व सवाब है। अहदीस मुबारका में इसकी बड़ी फजीलत और मज़कूर है। चुनाचा हदीस मुबारका में है कि रसूल इकराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान की ये सूरत पढ़ा करो, क्योंकि इसका पढ़ना बरकत है और इसका छोड़ना हसरत और बदनसीबी है, और अहले बातिल इस पर काबू नहीं पा सकते। इमाम कुर्तुबी ने हजरत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से नकल किया है, इस जगह अहले बातिल से मुराद जादूगर है। मुराद ये है कि इस सूरत के पढ़ने वाले पर किसी किस्म का जादू ना चलेगा। नेज हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में ये सूरत पढ़ी जाए शयातीन वहां से भाग जाते हैं। हासिद और बद नसीबी से मुराद ये है कि ऐसे लोगों के नसीब के ताले बंद ही रहते हैं जो इस सूरह मुबारका को पढ़ते नहीं हैं। लिहाजा इस सूरह मुबारका को हर रोज पढ़ने से नसीब के बंद ताले भी खुल जाते हैं। एक और रिवायत में है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सूरह मुबारका सलामुल कुरान और जुर्रतुल कुरान है। सलाम और जुर्रियात हर चीज के आला व अफजल हिस्से को कहा जाता है। इसकी हर आयत के नुज़ूल के वक्त इसी फरिश्ते इसके जुनूब में नाजिल हुए। बहवाले तफसीर इब्ने कसीर। प्यारे नाजरीन, जान लीजिए कि ये सूरह मुबारका कुरान करीम में एक बेश बहार खजाना है, और बुजुर्गाने दीन ने सूरह मुबारका को इंसान का नसीब चमकाने की चाबी करार दिया है। जैसे जैसे आप इस सूरह मुबारका को पढ़ते जाएंगे आपके बदनसीब के ताले खुलते ही चले जाएंगे। इसके साथ ही हम आपको रिस्क का एक अमल भी बताएंगे। इस वजीफे को करने के बाद मेरा रब आपकी खाली झोलियों को भर देगा, मेरा रब आपकी तकदीर बदल देगा, आपकी किस्मत के दरवाजों को खोल देगा। जो अपनी परेशानियां सुनाते हैं कि हम तो बहुत ज्यादा परेशान हैं, कारोबार में बरकत नहीं, दुकान के ऊपर गाहक नहीं आते, हमारे पास पैसे तो आते हैं लेकिन पता ही नहीं चलता, पैसे ऐसे ही खत्म हो जाते हैं, बड़ी परेशानी है, बड़ी बेबरकती है। कुछ मेरी बहनें भी ऐसी कहती हैं कि हमारे घर के अंदर बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, बहुत ज्यादा फसाद होते हैं, हमारे घरों में बहुत ज्यादा बीमारियां हैं, रिस्क की तंगी है, हमारे सर पर बहुत ज्यादा कर्जा चढ़ा हुआ है जो दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है। हमारे घर के अंदर तो एक वक्त का खाना पकाते हैं, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है कि अब कहाँ से लेके आए। जिन घरों के अंदर मियाँ बीवी के आपस में लड़ाई होती है, इनकी आपस में बनती नहीं है, आज सब काम छोड़कर इस अमल को कर लेना। अगर आपको किसी वजीफे से कभी कोई फायदा नहीं हुआ, आपने सब अमल कर लिए हैं, आपको कभी दौलत नहीं मिली, आपकी परेशानी खत्म नहीं हुई, आज इस अमल को कर लेना, आपकी बड़ी से बड़ी हाजात भी पूरी हो जाएंगी। जो अभी तक आपकी हाजात पूरी नहीं हुई, आज इस अमल को करने के बाद बड़ी से बड़ी हाजात भी पूरी हो जाएगी। ये अमल आज आपकी तकदीर को बदल कर रख देगा। इस अमल को करने के बाद आज अल्लाह ताला से जितनी दौलत मांगनी हो मांग लेना, आज जो जो मांगना हो मांग लेना। 100 करोड़, 200 करोड़, 300 करोड़, जितनी दौलत मेरे रब से मांगोगे इस अमल को करने के बाद मेरा रब गैब से अता कर देगा, आप माला माल हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर आप वाकई अपनी जिंदगी में खुशहाली चाहते हैं, गरीबी वाली जिंदगी से परेशान हैं, अपनी किस्मत बदलना चाहते हैं, अपनी परेशानी वाली गरीबी वाली जिंदगी को बदलना चाहते हैं, माला माल होना चाहते हैं, तो आज 5 मिनट का टाइम निकालकर इस वीडियो को आखिर तक देख लेना, अच्छे तरीके से इस वजीफे को समझ लेना कि ये किस वक्त करना है, कितनी तादाद में करना है।
आज सब काम छोड़कर इस वजीफे को अच्छी तरीके से समझ लेना, फिर आपको मालामाल होने से, करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। और आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको गलतियां बताने लगा हूं, कुछ वजूहात बताने लगा हूं जो आपके घरों में होते हैं, आपको पता भी नहीं चलता। इन गलतियों की वजह से आपके घर के अंदर परेशानी ही परेशानी आ जाती है, बीमारियां ही बीमारियां आ जाती हैं, घर के अंदर लड़ाई झगड़े आम हो जाते हैं, रिस्क की तंगी हो जाती है, बेबरकती हो जाती है, रिस्क के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो जाते हैं। अगर आप वो गलती अपने घर में करते हैं, आज के बाद इन गलतियों को कभी मत करना। और मैं आपको 3 ऐसे काम बताने वाला हूं जो आपने आज अपने घर में लाजमी कर लेने हैं। अब जो घर के अंदर परेशानियां हैं हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी, लड़ाई झगड़े हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगे। अब जो घर के अंदर रिस्क की तंगी है, बीमारियां हैं, किसी भी किस्म का कोई भी मसले मसाइल होंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला फौरन हल फरमा देंगे। कुछ लोग यकीन नहीं रखते, वो कहते हैं कि हमें तो कुछ नहीं मिलेगा, वो कहते हैं कि हमारी तो कभी किस्मत नहीं बदलेगी, हमारे तो कभी दिन नहीं बदलेंगे, हम तो ऐसे ही गरीब ही रहेंगे। नाज़रीन, जिंदगी में कभी भी बद उम्मीद मत रहा करो, हमेशा अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन रखा करें। अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन रखते हुए आज इस अमल को करना है कि वो मेरे हालात एक ना एक दिन ज़रूर बदलेगा, मेरी ज़रूरत ज़रूर मेरी किस्मत बदलेगा। अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन रखा करें। आप लोग यकीन नहीं रखते, इसलिए तो आपका अमल काम नहीं करता, इसीलिए तो आपका वजीफा काम नहीं करता। आज जो अमल बताने वाला हूं इसको पूरे यकीन से कर लेना, तो फिर आप खुद अपनी आंखों से मौजज़ा देखेंगे कि आपके घर में दौलत ही दौलत आ जाएगी, दौलत का ढेर लग जाएगा। कुछ लोग कहते हैं हमें कोई ऐसा अमल बताएं जिसका असर तेज होता हो। हमने सब अमल कर लिए हैं, सब वजीफे कर लिए, हमसे अब इंतजार नहीं होता। हमारी परेशानियां तो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही हैं, रिस्क की तंगी तो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है, हमारे पास तो कुछ भी नहीं बचा। हमें कोई ऐसा अमल बताएं जो हम इस दिन करें और इसी दिन अल्लाह ताला का मोजज़ा देख लें। तो नाजरीन, आज के बाद मायूसी को बिल्कुल छोड़ दो, इंतजार की घड़ियां खत्म हो गई। आखिरकार वो वजीफा आज मुझे ही मिल गया जिसका असर बहुत तेज होता है। अब आपको महीनों का इंतजार नहीं करना पड़ेगा, दिनों का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। जैसे ही आज मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक इस अमल को कर लेंगे, अमल खत्म होने से पहले ही अल्लाह ताला का मोजज़ा देख लेंगे कि आपकी हर तरह की परेशानी खत्म हो जाएगी, घर के अंदर आपके आसपास दौलत ही दौलत आ जाएगी। कुछ लोग हमसे ये भी शिकवा करते हैं कि वजीफा तो हम सही करते हैं, जैसे आप बताते हैं वैसे ही वजीफा करते हैं, लेकिन हमारा तो कभी काम नहीं हुआ, हमें तो कभी दौलत नहीं मिली। आप जरूर कुछ गलतियां करते होंगे जो मैं आपको वजीफा बताने से पहले बताने लगा हूं। अगर आप वजीफा करते वक्त ये गलती करते हैं तो आज के बाद इस वजीफे के अंदर भी आपने इन गलतियों को कभी नहीं करना। और मैं आपको वजीफा करने का सही तरीका भी बता देता हूं, क्योंकि अगर आपको वजीफे का पता चल गया, वजीफा करने का सही तरीका ना पता चला, किस तरह किस वक्त करना है, कितनी तादाद में करना है, जब आपको सही तरीके का ही नहीं पता चलेगा तो आपको वजीफे का फायदा नहीं होगा। कि आज अच्छे तरीके से इस वीडियो को आखिर तक देखकर अच्छे तरीके से इस वजीफे को समझ लेना। नाजरीन, अब मैं आपको वो गलतियां बताने लगा हूं जो आप वजीफा करते वक्त जरूर करते होंगे। सबसे बड़ी गलती क्या होती है? आप लोग वजू भी नहीं करते, नमाज भी नहीं पढ़ते, कुरान पाक की तिलावत भी नहीं करते। मैं अपनी हर वीडियो के अंदर ये बात कहता हूं कि कोई भी अमल, कोई भी वजीफा नमाज के बगैर नहीं होता, नमाज के बगैर कुछ भी नहीं होता, कोई भी वजीफा काम नहीं करता। एक गलती तो आपकी ये है कि आप लोग नमाज पढ़ने के बगैर ही वजीफा करना शुरू कर देते हैं। दूसरी गलती ये है, ये सबसे बड़ी गलती है कि जब आप वजीफा करना शुरू करते हैं, जो आपके आसपास होता है उसके साथ बातें भी करते रहते हैं, इसको बताते भी रहते हैं कि मैं ये अमल कर रहा हूं, इस काम के लिए कर रहा हूं। इसीलिए आपका अमल मुकम्मल काम नहीं करता, आपका वजीफा टूट जाता है।
آج کے بعد ان غلطیوں کو کبھی مت کرنا۔ وظیفہ کرنے کا صحیح طریقہ یہ ہوتا ہے، آپ نے باوضو کیا، وضو کرنے کے بعد نماز پڑھ لی، جب آپ نماز پڑھ لیں آپ اس جگہ پر جا کر بیٹھنا ہے جہاں آپ کو لگتا ہو کہ ادھر میرے آس پاس کوئی نہیں آئے گا۔ جب آپ کے آس پاس کوئی نہیں آئے گا تو پھر آپ کی توجہ اپنے وظیفے کی طرف ہوگی۔ اب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے، پھر وظیفہ ختم ہونے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ کا معجزہ دیکھ لینا، آپ کی خالی جھولی اسی وقت بھر جائے گی۔ جب آپ بند کمرے میں جائے نماز کے اوپر بیٹھ گئے، 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اب میں آپ کو وظیفہ بتانے لگا ہوں، کوشش کرنی ہے کہ آج اس وظیفے کو اپنے پاس لکھ کر ضرور رکھ لیں۔ آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے۔ درود شریف کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اللہ والوں، اس عمل کو پڑھنے کی مکمل اجازت ہے، جہاں دل کرے وہاں بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، بشرط جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ فجر کی نماز کے بعد پڑھیں گے تو سب سے زیادہ آپ کو اس عمل کی برکات دیکھنے کو ملیں گی۔ اس وظیفے کی فضیلت آپ کو سب سے زیادہ دیکھنے کو ملے گی جب آپ لوگ اس وظیفے کو فجر کی نماز کے بعد پڑھیں گے۔ درود شریف کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں ویسے بھی، کیونکہ درود شریف کی بہت سی فضیلت اور برکات ہیں۔ قرآن پاک میں ارشاد خداوندی ہے، ترجمہ: بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجا کرو اور سلام عرض کیا کرو۔ سورہ احزاب آیت نمبر 65۔ اب جو با نصیب بندہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وہ درود پاک پڑھے گا، میرے ساتھ بھی پڑھے گا: اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ لوگوں نے فوری طور پر اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آج جو ویڈیو میں نے احادیث آپ کو بتائیں، جو قرآن پاک کی آیتیں بتائیں، جو بھی اس عمل کو اس طرح سے کرنا چاہتا ہے تو بے شک اس طرح سے بھی کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کی کوئی حاجات ہیں تو آپ ان کو بھی تصور میں رکھ کر اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ والوں، جیسے میں نے پہلے آپ کو قرآن پاک کی ایک آیت سنائی سورہ احزاب کی، اور آپ کو بتایا کہ درود و سلام اللہ پاک بھی بھیجتے ہیں، فرشتے بھی بھیجتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اے ایمان والو تم پر بھیجو۔ یہ اللہ پاک کا حکم ہے، یہ اللہ پاک کا ارشاد ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جب بندہ نبی پاک کی ذات پر درود و سلام بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے، 10 نیکیاں لکھتا ہے، اور 10 درجات ہی بلند فرما دیتا ہے۔ ہر قسم کے خوف و غم، مصائب، پریشانیاں اور گناہ سے محفوظ کر لیتا ہے۔ جیسے ہی بندہ درود شریف کا ورد کرتا ہے تو وہ ورد فوراً اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتا ہے، اور جو عمل بارگاہ الہی میں قبول ہو جائے اس کا اجر بھی بہت جلد مل جاتا ہے۔ درود سلام کی فضیلت بے حد اور بے حساب ہے۔ درود پاک کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس کی برکت سے بندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے پیارے محبوب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب حاصل ہو جاتا ہے، قریبیت حاصل ہو جاتی ہے۔ ترمذی شریف میں حدیث ہے، حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رسول اللہ خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یعنی قیامت کے روز مجھ سے سب سے قریب یا میری شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار وہ ہوگا جس نے مجھ پر سب سے زیادہ درود شریف پڑھا ہوگا۔ ابو داؤد شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یعنی جو بھی مجھے سلام بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ میری روح کو اس کی طرف متوجہ فرما دیتا ہے حتیٰ کہ میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ ترمذی شریف میں حضرت ابی بن قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ پر بہت زیادہ درود شریف پڑھتا ہوں تو کتنا درود شریف مقرر کروں؟ فرمایا جتنا چاہو۔ میں نے کہا
چہارم فرمایا جتنا چاہو، لیکن اگر درود شریف بڑھا دو گے تو تمہارے لیے وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ تو آپ نے کہا کہ میں آدھے وقت تک درود شریف پڑھوں گا اور باقی وقت میں دوسرے اذکار پڑھوں گا۔ آپ نے فرمایا کہ اگر بڑھا دو گے تو اس میں زیادہ فائدہ ہے، ورنہ تمہاری مرضی۔ تو انہوں نے کہا صحیح ہے، پھر میں اب پورا ٹائم ہی درود پاک پڑھتا چلا جاؤں گا، اور جتنے بھی میرے اور اذکار ہیں میں ان سب کو ترک کر کے میں فرض نماز اور نوافل کے بعد اور سنتوں کے بعد میں کوشش کروں گا کہ میں درود پاک کا اپنا معمول جاری رکھوں۔ نبی پاک نے فرمایا یہ تمہارے حق میں بہت زیادہ بہتر ہے۔ تو ناظرین، پہلے آپ لوگوں نے درود پاک پڑھ لیا 3 بار، اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کری اور فوری طور پر آپ نے اس وظیفے کا، اس عمل کا آغاز کر دیا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے وظیفے کا فوری طور پر آغاز کرنا ہے۔ اب پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے کون سا عمل کرنا ہے؟ یہ آیت کریمہ ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کو آپ نے پڑھنا ہے، ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ یہ آیت کریمہ جب آپ یہ بھی پڑھ لیں، آپ نے یہ الفاظ پڑھنے ہیں۔ اللہ والوں کتنی بار پڑھنے ہیں آیت کریمہ کو؟ آپ لوگوں نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والوں جب 11 بار آپ لوگ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین جب آپ لوگ اس کو پڑھ لیں، اس کے بعد آپ لوگوں نے اللہ پاک کا ایک نام پڑھنا ہے۔ کس طرح سے پڑھنا ہے، کس طریقے سے پڑھنا ہے، ہر چیز آپ کو اول سے لے کے آخر تک بتاؤں گا۔ آپ لوگوں نے سب سے پہلے کیا پڑھنا ہے؟ آپ نے پہلے 3 بار درود پاک پڑھ لیا، پھر اپنے خاص مقصد کی نیت کری۔ خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی آپ لوگوں نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کر دیا۔ اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ آیت کریمہ پڑھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، 11 بار پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یا اللہ یا محمد کا ورد کرنا ہے۔ اللہ والوں، ان 2 ہستیوں کی وجہ سے یہ پوری دنیا ٹکی ہوئی ہے۔ سب سے بڑی ہستی اللہ رب العالمین کی ہستی ہے، اور دوسری ہستی اللہ کے پیارے محبوب کی، حبیب کی ہستی ہے، جس کی وجہ سے آپ نے پوری دنیا بنائی، آپ نے جہنم بنائی، آپ نے جنت بنائی۔ اللہ والوں، آج ان 2 ہستیوں کو راضی کرنے کا ہی ہمارا مقصد ہے۔ جو شخص بھی اللہ اور اس کے محمد کو راضی کر لیتا ہے تو پھر اس کے لیے وہ کافی ہے۔ اس کے بعد جب آپ لوگ یا اللہ یا محمد کو صرف اور صرف 33 بار پڑھنا ہے۔ 33 بار جب آپ لوگ یا اللہ یا محمد پڑھ لیں، اس کے بعد جو پہلے درود شریف پڑھا تھا وہی درود شریف آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ پیارے ناظرین و کرام، بیٹیوں کے رشتے کے لیے یہ قرآن پاک کی دوسری سورہ مبارکہ ہے۔ قرآن کریم کی سب سے بڑی سورت یعنی سورۃ البقرہ ہے۔ بے شمار احادیث مبارکہ میں سورۃ البقرہ کی بہت زیادہ فضیلت بیان فرمائی گئی ہے۔ میرے تمام مسلمان بھائیوں اور بہنوں جو اپنا نصیب چاند کی طرح چمکانا چاہتے ہیں، وہ سورۃ البقرہ کو پڑھنے کا معمول بنائیں۔ یہ سورہ مبارکہ بہت زیادہ افضل اور بہت زیادہ بہترین ہے۔ کم از کم روزانہ 1 بار اس کو پڑھنے کا معمول اپنی زندگی میں بالخصوص بنائیے گا۔ یقیناً یہ سورہ مبارکہ کافی لمبی ہے اور اس کو پڑھنے میں کم سے کم 1 گھنٹہ لگ جاتا ہے، لیکن اگر آپ اپنی زندگی کو چمکانا چاہتے ہیں، نہ صرف اپنے نصیب کو بلکہ پورے گھر کے تمام افراد کے نصیب کو بدلنا چاہتے ہیں یا چاہتی ہیں، تو پھر یہ قربانی دینا ہوگی، کیونکہ ماں باپ سب سے زیادہ اپنی اولاد سے محبت کرتے ہیں۔ تو اسی لیے یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ، یہ بادشاہ عمل، یہ بادشاہ وظیفہ، یہ سلطان وظیفہ، یہ رزق کی تجوری آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ کیونکہ ایک ماں ہی اپنے بچے کے درد کو سمجھتی ہے، ایک باپ ہی اپنے بچے کے درد کو سمجھتا ہے، جو 12 گھنٹے 13 گھنٹے کی ڈیوٹی کرتا ہے، کوئی چھٹی نہیں کرتا، صبح اٹھ کر وہ مزدوری کرنے کے لیے بڑھتا ہے، حلال رزق، حلال ذرائع کمانے کے لیے اللہ پاک کی ذات پر توکل کرتا ہے۔ رات میں نیند آئے یا نہ آئے وہ اپنا چین و سکون گوا کر پھر بھی محنت مزدوری کرنے نکل جاتا ہے۔ آج یہ 1 گھنٹے کی مزدوری اللہ پاک کے لیے اپنے بچوں کے نصیب کو اجاگر کرنے کے لیے کرنی پڑے گی۔ یہ عمل ایسے ہی نہیں کیونکہ میں خدا کی قسم کھاتا نہیں ہوں، لیکن مجبور ہوں اس عمل، اس وظیفے کو بتاتے ہوئے کہ خدا کی قسم آپ کی قسمت چمک جائے گی، معاملات میں آسانی ہو جائے گی، اور ایسی آسانی کہ بس آپ لوگ یوں سمجھیں
کہ نصیب آج ہی آج میں کھل جائے گا۔ جب تک آپ لوگ اس ایک سورت کو پڑھتے رہیں، جب تک آپ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں نہ آنے لگ جائیں، کم سے کم 40 دن تک تو آپ نے اس عمل کو جاری و ساری رکھنا ہے۔ اس کے بعد پھر بے شک آپ آخری کی 2 آیت ہی تلاوت کریں تو اللہ پاک آپ کے لیے زیادہ فضیلت فرما دے گا، لیکن آخری کی 2 آیت بھی آپ نے کم سے کم 313 بار پڑھنی ہوں گی۔ اللہ والو، یہ ایسا بہترین عمل میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو بندہ جس گھر میں بھی پڑھا جائے گا، شیطان اس گھر میں داخل نہیں ہو سکتا۔ روزانہ ایک بار تو پڑھنی ہے، کتنا ہی کوئی وقت لگ جائے گا۔ ہم لوگ سارا دن اگر اپنے رشتہ داروں میں ادھر ادھر گانے سننے میں، ٹی وی دیکھنے میں گزار دیتے ہیں، کیا اپنی اولاد کے نصیب کو چمکانے کے لیے صرف چند دن نہیں پڑھ سکتے؟ یقین کریں زبردست نتائج آپ کو حاصل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ نہایت ہی پاورفل اور سورہ مبارکہ ہے، اس کے بہترین نتائج پانے کے لیے اسے ہر روز فجر کی نماز کے بعد پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ لیکن اگر فجر کے بعد آپ کو وقت نہیں مل پایا تو آپ نے پھر اپنی مرضی ہے، کسی وقت بھی آپ مقرر کر لیں اور اس سورہ مبارکہ کو پڑھتے رہیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ سلامت رکھے، دن دگنی رات چگنی ترقیاں برکتیں عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ کو 5 وقت کی نماز باجماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہر بچی کی عزت اور آبرو کی حفاظت فرمائے۔ اللہ پاک آپ سب کے رزق حلال میں برکتیں وسعتیں پیدا فرمائے۔ جو بے روزگار ہے اس کو خوشادہ روزگار فرمائے۔ میرا اللہ پاک آپ کے غیب سے تمام مسائل کا حل فرما دے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔